अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल स्टडी प्लैनेट। आज जो टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करेंगे वो है फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स जो हैं वो किसी भी मुल्क के रहने वाले लोग, मुल्क के रहने वाले बाशिंदे, सिटीजन्स जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, उनके बेसिक राइट्स होते हैं। इन्हें हम फंडामेंटल राइट्स कहते हैं। अब पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन 1973 में इन फंडामेंटल राइट्स को सामने रखा गया था, इन फंडामेंटल राइट्स को इशू किया गया था और ये भी कहा गया था कि इन फंडामेंटल राइट्स के अंडर अगर कोई भी ऑब्जेक्शनेबल लॉ आ गया, कोई भी ऐसा लॉ आएगा जो कि जिसके अंदर कोई ऑब्जेक्शन होगा तो उसे नल और वाइड समझा जाएगा। मतलब वो जिसे उर्दू में कहते हैं बातिल समझा जाएगा, जिसे खाली समझा जाएगा, यानी कि उसको हम मानेंगे नहीं। हर स्टेट अपने सिटीजन्स के लिए कुछ फंडामेंटल राइट्स डिक्लेयर करती है और ये इशू करती है कि उनको पूरे राइट्स दिए जाएंगे। अब ये जो फंडामेंटल राइट्स थे ये 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 8 से 28 तक जो हैं ये पब्लिश किए गए थे और इन राइट्स में जो राइट्स इंक्लूडेड हैं वो ये हैं। नंबर 1, सिक्योरिटी ऑफ पर्सन। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया था कि एक पर्सन, कोई भी पर्सन जो है वो किसी भी मुल्क का रहने वाला हो, स्पेशली पाकिस्तान में, उसे लाइफ और लिबर्टी यानी आज़ादी से महरूम नहीं रखा जाएगा, डिप्राइव नहीं रखा जाएगा। और एक स्टेट का काम होगा कि वो अपने सिटीजन्स, अपने रहने वाले लोगों को हर किस्म के नुकसान, हार्म या फिर जो हार्म पहुंचाने वाले सोर्सेज हैं उनसे दूर रखेगी, उनसे बचाएगी। सेकंड, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। पाकिस्तान में रहने वाले हर बंदे के लिए फ्रीडम होगा कि वो जहाँ चाहे मूव कर सके, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी, कोई बाउंड्री नहीं होगी, क्योंकि हर बंदे के पास ये इख्तियार होगा कि वो जहाँ चाहे वो जा सकता है और जिस तरह से चाहे वो जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर। अगर वो आउट ऑफ कंट्री जाता है तो उसके लिए एक बाउंड्री होगी कि उसके पास वो चीज़ें मौजूद हों जो आउट ऑफ कंट्री जाने के लिए दरकार होती हैं। नेक्स्ट इज़ फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। एसोसिएशन का मतलब होता है ताल्लुक़, यानी पाकिस्तान में रहने वाला हर एक बाशिंदा, हर एक सिटीज़न, उसके पास एक राइट है, एक फ्रीडम है कि वो किसी के साथ भी एसोसिएशन बना सकता है, लेकिन एसोसिएशन जो है वो लॉ के अंडर बनाई जाएगी, लॉ को मद्देनज़र रखा जाएगा, सामने लॉ को देखा जाएगा कि आया ये लॉ के अंडर आता है या नहीं। नेक्स्ट इज़ फ्रीडम ऑफ असेंबली। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया कि हर बंदा जो पाकिस्तान में रहने वाला है वो एक पीसफुल असेंबली बना सकता है विदाउट वेपन, यानी हथियार के बगैर, यानी ऐसी असेंबली ना हो जिससे दूसरों को नुकसान पहुंचे। और कुछ रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस भी होनी चाहिए स्टेट की तरफ से लोगों के वेलफेयर के लिए, कि ऐसी रिस्ट्रिक्शंस हों कि आप पीसफुल असेंबली तो बना सकते हैं, असेंबली बना सकते हैं, लेकिन वो पीसफुल हो, उसकी भी में कोई ऐसा काम ना हो जिस वजह से दूसरों को नुकसान पहुंचे। नेक्स्ट इज़ फ्रीडम ऑफ ट्रेड। ट्रेड का मतलब होता है तिजारत, यानी कि कोई सा भी बिज़नेस। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में ये कहा गया कि हर सिटीज़न के पास एक फ्रीडम है कि वो कोई सा भी एक बिज़नेस चूज़ कर सकता है जो कि लॉफुल हो, लॉ के अंडर आता हो और उसे चला सकता है, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी। अगर वो लॉफुल काम कर रहा है उस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी, लेकिन अगर वो लॉफुल काम नहीं कर रहा तो उस पर रिस्ट्रिक्शंस होंगी और उसको उसकी सज़ा भी दी जा सकती है। नेक्स्ट इज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच। स्पीच का मतलब होता है बोलना, यानी बातचीत करना। हर पर्सन के पास एक इख्तियार है, एक राइट है कि वो बोल सकता है, उसके पास एक स्पीच का, एक्सप्रेशंस का एक फ्रीडम है जो कि हर पर्सन का एक बेसिक राइट होता है, लेकिन कुछ रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई लोगों के वेलफेयर के लिए। नेक्स्ट इज़ फ्रीडम ऑफ रिलीजन। अब 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंडर ये कहा गया कि हर पर्सन के पास एक राइट है कि वो अपना फ्रीडम, उसके पास एक फ्रीडम है कि वो अपना रिलीजन चूज़ कर सकता है, उसको प्रैक्टिस कर सकता है, उसको प्रोफेस कर सकता है
اور پروپیگیٹ کر سکتا ہے اپنے ریلیجن کو، پھیلا بھی سکتا ہے، اس کو چوز بھی کر سکتا ہے، اس پہ عمل بھی کر سکتا ہے، بے شک وہ کسی بھی ریلیجن سے بلانگ کرتا ہو، چاہے وہ ہندوازم ہو، بدھزم ہو، کرسچینٹی ہو، اسلام ہو، اور کوئی بھی ریلیجن جو کہ اس ورلڈ میں موجود ہے، ان سب ریلیجن میں سے کسی بھی ریلیجن پہ وہ ایمان رکھ سکتا ہے۔ نیکسٹ از پولیٹیکل فریڈم۔ یہ کہتا ہے کہ ہر پرسن کے پاس ایک رائٹ ہے کہ وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، آیا وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو، وہ مائنر پولیٹیکل پارٹی ہو یا میجر پولیٹیکل پارٹی ہو، اس کے پاس ایک رائٹ ہے کہ وہ اس کو چوز کر سکتا ہے اور اس کا ممبر بن سکتا ہے۔ اور ہر پرسن کے پاس ایک فریڈم یہ بھی ہے کہ وہ کسی بھی پارٹی کے ممبر کو ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو، اور اس پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوگی کہ ایک فکس پارٹی ہی ہوگی جس کو آپ نے ووٹ دینا ہے، وہ چاہے کسی بھی پارٹی کو ووٹ دے سکتا ہے۔ نیکسٹ از ایکوالٹی آف سٹیزنس۔ اس کا مطلب ہے کہ 1973 کانسٹیٹیوشن میں یہ کہا گیا کہ جتنے بھی باشندے ہیں پاکستان میں رہنے والے، جتنے بھی سٹیزنس ہیں، وہ قانون کی نظر میں برابر ہیں اور کسی کو بھی کسی کے درمیان بھی ڈفرینس نہیں کیا جائے گا کسی بھی چیز کی بنیاد پر، جیسے ایج، ریس، کاسٹ، کریڈ، جینڈر، ریلیجن، کسی بھی بیس پہ اس کو ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جائے گا۔ نیکسٹ از رائٹ ٹو ایکسیس ٹو پبلک پلیسز، یعنی کہ ہر پرسن کے پاس ایک رائٹ ہوگا ٹو ایکسیس ٹو پبلک پلیسز، اور اس پہ کوئی ریسٹرکشن، کوئی پابندی نہیں ہوگی اسٹیٹ کی طرف سے یا کسی اور پرسن کی طرف سے۔ نیکسٹ از فریڈم ٹو ایکوائر پراپرٹی۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی پرسن کوئی بھی اپنی پراپرٹی ایکوائر کر سکتا ہے، یعنی خرید سکتا ہے، بائی کر سکتا ہے، خرید سکتا ہے، اور ہولڈ کر سکتا ہے، یعنی اس کو جب ٹائم تک وہ چاہے وہ رکھ سکتا ہے، اس کی اپنی مرضی ہے، اسے سیل آؤٹ کر سکتا ہے، یعنی بیچ سکتا ہے، یا پھر ڈسپوز کر سکتا ہے۔ اس پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوگی کسی بھی پرسن یا اسٹیٹ کی جانب سے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا، کیونکہ وہ اس کی اپنی پراپرٹی ہے، اس کے پاس اختیار ہے، وہ چاہے اسے جیسے استعمال کرے، لیکن لا فل کام ہونا چاہیے، لا کے انڈر رہتے ہوئے۔ نیکسٹ از رائٹ ٹو جاب۔ اب جاب ایک بیسک رائٹ ہے کسی بھی سٹیزن کا، کسی بھی پرسن کا۔ 1973 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے انڈر یہ کہا گیا کہ ایک پرسن کوئی بھی اپنے لیے جاب چوز کر سکتا ہے اور وہاں کام کر سکتا ہے اس جاب میں، اس جاب کے انڈر، لیکن وہ جاب لا فل ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ اس کے اندر رولز شامل نہ ہو، لاز کے خلاف جاتی ہو وہ جاب۔ نیکسٹ از رائٹ آف ایجوکیشن۔ ہر شخص کے پاس ایک فریڈم ہوتا ہے اور اس کا ایک رائٹ ہے کہ وہ ایجوکیشن حاصل کرے، وہ تعلیم یافتہ ہو۔ تو اس لیے یہ کہا گیا کہ جو ریاست ہے اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو پاسبل بنائے کہ وہ فری ایجوکیشن دے اسٹوڈنٹس کو 5 سال سے 16 ایئرس تک، یہ اسٹوڈنٹس کو فری ایجوکیشن دے، چاہے وہ اب ریاست کی خود ذمہ داری ہے کہ وہ کتنی ایج تک دیتا ہے، لیکن وہ زیادہ سے زیادہ اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ وہ 16 ایئرس تک کے اسٹوڈنٹس کو فری ایجوکیشن دے، یعنی کہ میٹرک تک جو ہوتا ہے۔ نیکسٹ از رائٹ ٹو انفارمیشن۔ اب 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق یہ کہا گیا کہ ہر پرسن اپنے بیسک رائٹ سے متعلق کوئی سی بھی انفارمیشن سیکھ کر سکتا ہے یا گین کر سکتا ہے، اور اس پہ کوئی ریسٹرکشن، کوئی پابندی نہیں لگائی جائے گی۔ نیکسٹ از رائٹ آف فیئر ٹرائل، یعنی کہ اگر کوئی پرسن ہے اس پہ اگر ایک جرم لگایا گیا، اس پہ الزام لگایا گیا ہے جرم کے بارے میں کہ اس نے یہ کام کیا ہے، جیسے فور سپوز اگر اس نے چوری کی ہے اور اس پہ الزام لگایا گیا ہے کہ اس نے چوری کی ہے، اس کو تب تک ملزم مانا جائے گا، مجرم نہیں مانا جائے گا جب تک اس پہ وہ الزام ثابت نہ ہو جائے، تب تک اس کو مجرم نہیں مانا جائے گا، ملزم مانا جائے گا۔ اینڈ دا لاسٹ ون از پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس۔ اس کے مطابق ہر اسٹیٹ اپنے سٹیزنس کے پراپرٹی رائٹس کو پروٹیکٹ کرے گی اور کوئی بھی محروم نہیں ہوگا اپنی پراپرٹی سے۔
تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک فنڈامنٹل ہیومن رائٹس. اف یو ہیو اینی کیوری یو کین کامنٹ ڈاؤن ان دا کامنٹ سیکشن. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. تھینک یو.